नंबर 7 में अल्लाह ने फरमाया यखाफूना यौमा काना शर्रुहु मुस्ततीरा, उस दिन से डरते हैं जिसका शर फैल जाने वाला है, शर आम हो जाएगा, उसका खौफ, उसकी हैबत आम होगा, उसका फितना। सूरह की आयत नंबर 10 में इस दिन को यौमन अबूसन कमतरीरा, चेहरे बिगाड़ देने वाला दिन, चेहरे बिगड़ जाएंगे, गम फैल जाएगा, शर फैल जाएगा। इंसान क्या कहेगा? आइनुल मफर, कहां भागूं, कहां फरार पाऊं? कल्ला ला बसर, नहीं आज नहीं भाग सकते। बड़े भाग भाग के आए हो तुम अल्लाह की नाफरमानी, आज नहीं भाग सकते। तबरानी में हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से हदीस कि जब से अल्लाह ने इंसान को पैदा किया तब से उस पर मौत से ज्यादा सख्त वक्त और कोई नहीं आया, यानी पैदाइश के बाद सबसे सख्त वक्त मौत है, और फिर मौत के बाद के मराहिल मौत से भी ज्यादा सख्त है। दुनिया में तो सबसे ज्यादा सख्त वक्त मौत है, लेकिन आपने फरमाया फिर मौत के मराहिल उससे भी ज्यादा सख्त है। बेशक लोग हशर के दिन की सख्ती से दोचार होने वाले हैं, जहां पसीने की लगाम होगी और अल्लाह अपने अपने अमाल के मुताबिक लोगों को पसीने में गर्क किए होगा। तबरानी ही में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से हदीस में पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुछ लोग अपने पसीने में अपने घुटनों तक, कुछ टखनों तक, कुछ नाभ तक, कुछ गर्दन तक डूबे होंगे और कुछ अपने पसीने में पूरे के पूरे डूबे होंगे। कुरान में अल्लाह बताते हैं सूरह शुअरा की आयत नंबर 91 में, मैदान हशर की तंगियों को बढ़ाने के लिए वबुर्रिज़तिल जहीम, जो चीज पहले गैब में थी, पर्दा पड़ा हुआ था उस जहन्नम पर, अल्लाह ने तो बतेरा खोलने की कोशिश की थी। वो जहीम, वो जहन्नम बेनकाब कर दी जाएगी, वो खोल दी जाएगी, वो गैब से जाहिर कर दी जाएगी, करीब लाई जाएगी, वो गैब से जाहिर कर दी जाएगी। चेहरे बिगड़ जाएंगे उस दिन उसको देखकर। जहन्नम की हौलनाकियों को, वो जिसको कदम रखने के लिए 2 कदमों की जगह मिली, जो अपने पसीने में गर्क है, जिसके करीब जहन्नम लाई जाएगी और वो जहन्नम चिंगाड़ेगी, चेहरे बिगड़ जाएंगे। अल्लाह सूरह यूनुस की आयत नंबर 27 में फरमाते हैं वल्लज़ीना कसबुस सय्याति जज़ाउ सय्यतिन बिमिस्लिहा, जिन्होंने बुराइयां की ना फिर उनकी तो बदला बुराइयों का उनकी बुराइयों के बराबर ही है। तरहकुहुम ज़िल्लतुन, उनके ऊपर जिल्लत छा रही होगी। मा लहुम मिन अल्लाहि मिन आसिम, अल्लाह से बचाने वाला कोई नहीं होगा। कन्नमा उग़शियत वजूहुहुम क़ितम मिनल लैलि मुज़लिमन, उनके चेहरों के ऊपर ऐसे होगा जैसे रात की तारीकी के पर्दे पड़े होंगे। उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून, चेहरे बिगड़ जाएंगे, वहशत होगी, अल्लाह से बचाने वाला कोई नहीं होगा, जिल्लत छाई होगी, चेहरों के ऊपर रात के अंधेरे की स्याहियां छा जाएंगी। सूरह अबसा की आयत नंबर 42 में अल्लाह फरमाते हैं वजूहुन यौमइज़िन अलैहा ग़बरा, कुछ चेहरे होंगे गुबार आलूद होंगे। तरहकुहा क़तरा, उनके ऊपर स्याही छा रही होगी। उलाइका हुमुल कफरतुल फजरा, ये काफिर फासिक फाजिर थे, स्याह चेहरे हैं, खाक छा रही होगी उनके चेहरों पर। सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 60 में अल्लाह फरमाते हैं यौमुल क़ियामत, क़यामत के दिन तरल लज़ीना क़ज़बू अल्लाह, वो लोग जो अल्लाह पर झूठ बहतान गढ़ते थे, वजूहुहुम मस्वद्दतुन, चेहरे उनके स्याह हो जाएंगे। अलैसा जहन्नम मस्वल लिल मुतकब्बिरीन, क्या तकब्बुर करने वालों के लिए जहन्नम काफी ठिकाना नहीं है? सूरह क़यामा की आयत नंबर 24 और 25 में अल्लाह फरमाते हैं वजूहुन यौमइज़िन बासिरा, चेहरे बिगड़े हुए होंगे, बुसरे हुए। तज़न्नु अन यफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, उनको पता होगा कि अब उनके साथ कमर तोड़ पड़ता होने वाला है।
حشر کے دن کی مدت کتنی ہوگی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک حدیث ہے. سورہ مطففین کی آیت نمبر 6 کی تفسیر میں آپ نے فرمایا کہ حشر کا دن، اس حدیث میں کہ حشر کا نصف دن، حشر کے نصف دن، آدھے دن کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے. استغفر اللہ. حشر کے نصف دن کی مقدار 50,000 سال کے برابر ہے. اور آپ نے اس کے ساتھ ہی فرمایا یہ مدت مومن کے لیے بہت معمولی ہے. یہ مدت مومن کے لیے بہت معمولی ہے، سورج کے ڈھلنے سے لے کے غروب آفتاب تک، یعنی عصر کی نماز سے لے کے فجر مغرب کی نماز تک. اسی طرح مسند احمد میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ وہ جو کافروں کو اتنی سخت تکلیف، اللہ کے کافروں اور فاسقوں اور فاجروں کو اتنی سخت تکلیف کہ وہ کہیں گے کہ اللہ اس حشر کی بنسبت تو ہمیں جہنم میں ڈال دے، اور ان کے لیے وہ آدھا دن 50,000 سال کے برابر. مومنوں کے لیے وہ دن اللہ ایمان عطا فرماتے ہیں. اللہ ایمان کی اس نعمت کی قدر کی توفیق عطا فرما. اللہ ایمان اپنے اور اپنی اولادوں کے ایمان کے خزانے کی حفاظت کی توفیق عطا فرما. اللہ کہیں شیطان ہمارا یہ خزانہ ہم سے لوٹ نہ لے. اللہ موت کے وقت تک کہیں سے محروم نہ ہو جائے. صاحب ایمان کے لیے حشر ایک فرض نماز کی ادائیگی کا دورانیہ، جیسے ایک فرض نماز کی ادائیگی میں وقت لگتا ہے میکسیمم 4 فرض رکعتیں، یا عصر سے مغرب تک کا وقت، یا سورج غروب ہونے ڈھلنے سے غروب ہونے تک کا وقت. اور قیامت کی تکلیف، حشر کی تکلیف، اس کے نس نس میں دھواں، اس کو سفوکیشن، اور وہ کہے گا مجھے جہنم میں ڈال دے اس کی بنسبت. اور مومن کے لیے حدیث حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ مومن کو صرف اتنی تکلیف ہوگی جیسے ہلکے سے زکام اور بخار کی تکلیف. حشر کے دن کی ایک سب سے بڑی خوفناک چیز سورج کا سوا نیزے پر آ کے کھڑے ہو جانا. وہ سورج جو آج کروڑوں میل دور ہے، کروڑ میل دور ہے، اور اس کی حدت، اس کی گرمی کا موسم، پسینے میں ڈوب جاتے ہیں، سانس رکنے لگتا ہے، تڑپتے ہیں پیاس کے ساتھ، چند گھنٹے پانی کے بغیر گزارا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. وہ سورج سوا نیزے پر کھڑے ہونے کے لیے 2 قدموں کی جگہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ سورج سوا نیزے پر ہوگا، مسلم میں حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ قیامت کے روز سورج مخلوق سے 1.25 میل کے فاصلے پر ہوگا. کچھ روایت میں میل بھر کا تذکرہ بھی آتا ہے. لوگ اپنے اپنے اعمال کے حساب سے، عمل ضروری ہے، عمل ضروری ہے، عمل نجات کا ذریعہ ہے. اللہ مخلصانہ عمل کی توفیق عطا فرما. لوگ اپنے اپنے اعمال کے لحاظ سے اپنے اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے. مسند احمد میں اور طبرانی میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ کسی کا پسینہ اس کی ایڑی تک ہوگا، کسی کا اس کی پنڈلی تک ہوگا، کسی کا گھٹنوں تک ہوگا، کسی کا پیٹھ تک ہوگا، کسی کی کمر تک ہوگا، کسی کا کندھوں تک ہوگا، کسی کا گردن تک ہوگا، اور کوئی اس میں پورا ڈوبا ہوا ہوگا. مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ قیامت کے روز لوگوں کا پسینہ زمین میں 70 با یعنی 140 میٹر تک جذب ہو جائے گا. قیامت کے دن لوگوں کا پسینہ زمین میں 70 با تک جذب ہو جائے گا، اور اس کے باوجود لوگ اپنے کانوں اور اپنے منہ تک پسینے میں ڈوبے ہوں گے. عزت کس کو ملے گی؟ نجات کس کو ملے گی؟ جب سایہ کوئی نہیں ہوگا تو سائے میں جگہ کس کو ملے گی؟
میدان حشر میں عزت دلانے والے، آسانی کرانے والے عمل کون سے ہیں؟ وہ 7 عمل یاد کر لیجئے، دہرا لیجئے، حفظ کر لیجئے، اپنا لیجئے، لوگوں کو ان سے متعارف کروا دیجئے۔ اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں، سورج 1 میل 1.25 میل پر ہے، لوگ پسینے میں ڈوبے ہیں، 7 لوگ خوش نصیب، 7 خوش نصیب لوگ۔ بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیے، یہ اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے۔ عادل حکمران، جہاں جہاں اللہ نے حکومتیں دی ہیں نا، وہاں عدل کر لیجئے، بچوں میں عدل کریں، اولادوں میں عدل کریں، ہمسایوں میں عدل کریں، بہن بھائیوں میں عدل کریں، میکے سسرال میں عدل کریں، بہو بیٹی میں عدل کریں، بیٹے داماد میں عدل کریں۔ عادل حکمران، ہر حاکم سے اس کی رعیت کا پوچھا جائے گا۔ سب سے پہلا عادل حکمران۔ دوسرا وہ شخص جس نے جوانی میں عبادت کی۔ ارے جوانو، شکر کر لو اپنی جوانی کا۔ وہ جس نے جوانی میں عبادت کی، جوان کہتے ہیں اماں تیری عمر میں میں بھی عبادت کر لوں گی، نہ، اللہ کا عرش اس کا سایہ، کہیں محروم نہ ہو جاؤ۔ جس نے جوانی میں عبادت کی۔ تیسرا وہ شخص دل کا دل مسجد سے جڑا ہے، دل مسجد سے جڑا ہے، ماں فکر مند ہے بیٹے کو جماعت کے لیے بھیجنا ہے، بھائی کو جماعت کی طرف بھیجنا ہے، شوہر کو جماعت کے لیے جگانا ہے، دسترخوان جماعت کے مطابق لگانا ہے۔ یا عورت جس کا دل مسجد سے، نماز سے جڑا ہے، نماز کی منتظر ہے۔ وہ لوگ جو خالصتاً اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں اور اللہ کی خاطر ملتے ہیں، اللہ کی خاطر جدا ہوتے ہیں۔ وہ شخص جس نے صدقہ کیا، وہ شخص جس نے صدقہ کیا ایسے کہ ایک ہاتھ سے دیا تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہیں، نہ ریا نہ اسراف۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذی کالذی ينفق مالہ رئاء الناس۔ ریا چھوڑ دیجئے، یہ اخلاص کا صدقہ۔ اور ویسے بھی یہ حدیث بتاتی ہے کہ قیامت کے دن یہ صدقہ سایہ بن جائے گا۔ یہ صدقہ خیرات جو ہم اللہ کی رضا کے لیے سچے دل سے دیتے ہیں، یہ صدقہ جس دن کوئی سایہ نہیں، یہ سایہ بن جائے گا۔ جس کا صدقہ زیادہ ہے اس کا صدقہ سایہ اتنا بڑا ہوگا، جس کے صدقے کے اندر جتنا خلوص ہے اس کا سایہ اتنا گہرا اور گھنا ہوگا۔ اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں۔ جس نے صدقہ ایسے دیا کہ دائیں ہاتھ سے دیا تو بائیں ہاتھ کو خبر نہیں، یہ بھی اللہ کے عرش کے سائے میں دیا جائے گا جگہ۔ اور پھر جس کو کسی مالدار، کسی خوبصورت جوان عورت نے بدکاری کی دعوت دی اور اس نے کہا میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں، تقوی بد کرداری، بد اخلاقی، زناکاری سے بچنا۔ اور پھر آپ نے فرمایا وہ شخص جس نے تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کیا، تنہائی میں اپنے رب کو یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ تقوی، اللہم آت نفسی تقواہا، اللہم آت نفسی تقواہا، اللہم آت نفسی تقواہا۔ اللہ کے عرش کے سائے میں اور جگہ دیا جائے گا وہ شخص جس نے مقروض کو قرض دیا اور یا اسے معاف کر دیا یا اسے مہلت دی۔ مقروض کو مہلت دینے والا یا قرضے کو معاف کرنے والا بھی اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا۔ ارے اللہ کے عرش کے سائے میں چاہتے ہیں داخلہ تو دلوں کو کھول لیجئے، دلوں کو کھول لیجئے۔ ضرورت مندوں، حاجت مندوں کے لیے نرمی کرنا اللہ کے عرش کے سائے میں داخلے کا ذریعہ بنے گا۔ پھر کچھ لوگ، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترمذی میں حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا کہ تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب، یہ کہاں ہے نشست؟ یہ حشر کا دن ہے کہ جنت کے بالا خانے ہیں۔ تم میں سے مجھے سب سے زیادہ محبوب اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، اور تم میں سے سب سے زیادہ مبغوض یعنی ناپسندیدہ اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ دور۔ ارے کیا بنے گا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دور ہو گیا؟ نہ شفاعت ملے گی، نہ حوض کوثر ملے گا۔ مجھے سب سے زیادہ ناپسندیدہ اور نشست میں مجھ سے سب سے زیادہ دور وہ ہوگا جس کے اخلاق برے ہیں۔
جو बातूनी है, बड़ी हाँकता है, तकब्बुर करता है और बद इखलाक है। अल्लाह अज्जी अता फरमा, अल्लाह इनकिसारी अता फरमा, अल्लाह तकब्बुर से बचने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह अखलाक संवार दे, अल्लाह अखलाक संवार दे, कुर्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरीस बना दे। हज़रत मुआज़ बिन अनस जुहैनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से तिरमिज़ी में हदीस आती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिसने अल्लाह को राजी करने के लिए, याद रखिएगा हशर की आसानी में इखलास का बहुत किरदार है। अमल जब अल्लाह को राजी करने के लिए होगा तो वो जहन्नम और हशर की आसानियों का जरिया बनेगा। जिसने अल्लाह को राजी करने के लिए तवाज़ो किया, आजिज़ी की, और वो कीमती लिबास जिसको खरीदने की वो इस्तिताअत रखता है वो ना पहना, आजिज़ी की और माली इस्तिताअत के बावजूद कीमती लिबास नहीं पहना, अब देखें मैदान हशर में इज्जत। लोग कहते हैं अल्लाह ने मुझे माल दिया, मैं पहनूं क्यों ना, अरे इसके हिरस में छोड़ दीजिए। हशर के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको अपनी सारी मखलूक के सामने बुलाएगा। हशर के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको अपनी सारी मखलूक के सामने बुलाएगा, उसको जन्नत के लिबासों में से लिबास अपने लिए मुंतखब करने की इजाजत अता फरमाएगा। अरे किन इज्जतों के लिए पहनते हैं ये आरज़ी इज्जत। लोग समझे मैं बड़ी स्मार्ट हूं, मैं बड़ी रिफाइंड हूं, मेरे पास माल बड़ा है, मैं बड़ी पॉलिश्ड हूं, मुझे कैरी करने का तरीका, अरे क्या 4 दिनों की जवानी है, बुढ़ापे में तो पहना हुआ वैसे ही नजर नहीं आता। कब के लिए पहन रहे हैं? वे लिबासों को पहना दीजिए और खुद सादा पहन लीजिए, उस दिन के लिबासों की हिर्स में, उस दिन की इज्जत और तारुफ की हिर्स में। माली इस्तिताअत के बावजूद सादे लिबास पहनने वाली खातून को अल्लाह बुलाएंगे, लोगों के सामने कहेंगे ये वार्डरोब है जन्नत की, इसमें से पिक आउट कर ले। अल्लाह जन्नत के वार्डरोब के हिर्स में सादगी अपनाने की तौफीक अता फरमा दे। वुजू भी तो एक अमल है ना। बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से वो सवाल आता है, सहाबा इकराम ने पूछा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी मखलूक होगी, इतनी खलकत होगी, आप हमें कैसे पहचानेंगे? वो हरीस थे ना हौज़े कौसर के, वो हरीस थे सिफारिश के, शिफात के, कुर्ब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इतनी मखलूक होगी, चेहरे मिलते होंगे, रंग मिलते होंगे, खैयतें मिलती होंगी, हमें कैसे पहचानेंगे? आपने फरमाया था मैं अपनी उम्मत को उनके वुजू के आज़ा के चमकने की बुनियाद पर पहचानूंगा। मैं अपनी उम्मत को उनके वुजू के आज़ा के चमकने पर पहचानूंगा, यानी उनके हाथ पांव सफेद हो जाएंगे, रोशन होंगे, चमकदार होंगे। आपने ताकीद फरमाई जो चाहता है अपनी चमक को जितना चाहे बढ़ा ले। कैसे बढ़ेगी चमक? वुज़ू को सुन्नत के मुताबिक करना, एहतमाम से करना, बना संवार के करना, अच्छी तरह से करना, मुकम्मल एहतमाम से करना, और वुज़ू पर ताज़ा वुज़ू करते जाना, हर वक्त वुज़ू और बावुज़ू कैफियत में रहने का एहतमाम करना, ये इंशाअल्लाह वुज़ू के आज़ा की चमक को बढ़ा भी देगा। और फिर जन्नत के जेवरात भी तो वहीं तक पहुंचेंगे जहां तक वुज़ू का पानी पहुंचेगा। इसी तरह हदीस इब्न माजा में हज़रत मुआविया बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से हदीस आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन आज़ान देने वालों की, मुअज़्ज़िनों की गर्दनें बाकी लोगों से ज्यादा लंबी होंगी। अल्लाह हमारी औलादों में मुअज़्ज़िन उठा लेना, अल्लाह उनको हमारी निजात और सिफारिश का जरिया बना देना। बहुत ही प्यारी सी हदीस है, अल्लाह हमारे हक में ये कबूल फरमा ले और हमें इस हद पर, इस पैमाने पर उतरने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से तिरमिज़ी में हदीस आती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि मेरे जलाल की वजह से आपस में मोहब्बत करने वाले, मेरे जलाल की वजह से आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने वाले ऐसे नूर के मिंबरों पर होंगे जिन पर अंबिया और शुहदा भी रश्क करेंगे। जो सिर्फ अल्लाह के जलाल की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला लंबे लंबे कुछ मिंबर होंगे और वो बड़े नूरानी होंगे। उन पर जो लोग बैठेंगे उन पर अंबिया
اور ان پر شہداء بھی دیکھ کر رش کریں گے کہ یہ عزت کس کو دی جا رہی ہے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اسی طرح کچھ اور نورانی ممبر ہوں گے، کچھ اور نورانی ممبر ہوں گے. ممبر بھی ہیں، اونچے بھی ہیں، روشن بھی ہیں، اللہ کے نور سے منور بھی ہیں. مسلم میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، انصاف کرنے والے. جہاں جہاں ان کا دائرہ کار تھے انصاف کرتے تھے، اپنی وراثت میں، اپنے حقوق میں، اپنے معاملات میں، اپنے لین دین میں. انصاف کرنے والے قیامت کے دن اللہ کے داہنے ہاتھ نور کے ممبروں پر ہوں گے. اور آپ نے فرمایا کہ اللہ کے دونوں ہاتھ داہنے ہیں، اللہ کے دونوں ہاتھ داہنے ہیں. یہ کون سے لوگ تھے؟ جو اپنے فیصلوں میں اہل و عیال کے ہر کام میں اور جو ذمہ داری انہیں دی جاتی تھی انصاف سے کام لیتے تھے. اپنی ذمہ داریوں میں، اپنے رشتوں میں، اپنے نعتوں میں، اپنے معاملات میں، اپنی حکومت میں، اپنے زیر دستوں کے اوپر انصاف اور عدل سے کام لیتے تھے. اللہ کے داہنے ہاتھ روشنی کے اونچے اونچے ممبر ہوں گے، یا ان پر ہوں گے عدل کرنے والے. اعدلوا هو اقرب للتقوی، عدل کرو، یہ تقوی کے زیادہ نزدیک ہے. اللہ نے ایسے تو نہیں کہا. اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے، ابو داؤد میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض لوگ ایسے ہوں گے جو نہ نبی ہوں گے نہ شہداء ہوں گے. کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو نہ نبی ہوں گے نہ شہداء ہوں گے، لیکن قیامت کے دن نبی اور شہداء بھی ان کی تعریف کریں گے اس درجے کی وجہ سے جو اللہ ان کو دے گا. صحابہ اکرام نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سے خوش نصیب ہوں گے؟ آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے، یہ وہ لوگ ہوں گے جو ایک دوسرے سے اللہ کے کلام کی وجہ سے محبت کرتے تھے. یہ میری اور آپ کی محبت خالصتاً اللہ کے کلام کی بنیاد پر ہے. اللہ ہمیں یہ درجے اور اس محبت میں اخلاص عطا فرما دے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے کلام کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. ان کی محبت بغیر کسی رشتہ داری کے، بغیر مالی لین دین کے ہوگی. کوئی مال نہیں لینا ایک دوسرے سے، کوئی رشتہ داری نہیں، کوئی ناتا نہیں، کچھ نہیں، صرف قرآن کا ناتا ہے، صرف قرآن کا تعلق ہے، اور صرف اس قرآن کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت ہے. ارے قرآن کی محبت تو دنیا بھی سنوار دیتی ہے. ایسی محبت اور ایسا رشتہ کہ جس نے اس محبت کی چاشنی کو چکھا ہے صرف اسی کو اس کی لذت کا پتہ ہے. جس نے اس قرآن کی محبت اور اس چاشنی کو نہیں چکھا، جو محروم ہے، وہ اس کی محبت کو جانتا ہی نہیں ہے. یہ دنیا بھی سنوارتی ہے، دنیا میں امن بھی دیتی ہے، دنیا میں اچھے گلستان میں شامل بھی کرتی ہے، اور آخرت میں صحابہ، صالحین، شہداء کا رشک بھی دے دیتی ہے. یہ خالصتاً ایک دوسرے سے بغیر کسی رشتہ داری کے اور مالی لین دین کے اللہ کے کلام کی خاطر محبت کریں گے. ان کے چہرے نورانی ہوں گے، ان کے چہرے نورانی ہوں گے، اور وہ نور کے ممبروں پر فروکش ہوں گے. جب لوگ خوف زدہ ہوں گے تو یہ بے خوف اور بے غم ہوں گے. اللہ اس قرآن کی محبت عطا فرما دے. اللہ دل کو دنیا کی محبتوں سے خالی کر دے. اللہ غنی کر دے، اللہ غنی کر دے. اللہ غنی کر کے دل میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اپنے قرآن کی اور قرآن سے محبت کرنے والوں کی محبت عطا فرما دے. مسند احمد میں حضرت معاذ بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ وعدہ بھی ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص انتقام کی طاقت رکھنے کے باوجود انتقام نہیں لیتا، غصہ پی جاتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے مخلوق کے سامنے بلا کر حوروں کے انتخاب کی اجازت دیں گے. اور پھر مسلم میں حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یاد بھی رکھ لیجئے اور اپنا بھی لیجئے کہ آپ نے فرمایا کہ جس شخص نے
3 अमल आपने इस हदीस में बताए हैं जो क़यामत के दिन इज्जत देंगे, क़यामत के दिन आसानी का जरिया बनेंगे। जिसने किसी मोमिन से दुनिया की मुसीबतों को दूर किया, जिसने दुनिया में किसी मोमिन से दुनिया की मुसीबतों को दूर किया, अल्लाह क़यामत के दिन उससे कोई मुसीबत दूर फरमा देंगे। ये तो दिनी मुसीबतों का है, ये तो दिनी तकलीफों, दुखों, गमों, परेशानियों का है। चाहते हैं कि आपकी कोई तकलीफ अल्लाह दूर फरमा दे, तो अल्लाह के मोमिन बंदों को तकलीफों और मुसीबतों से बचाने की तरफ आमिल हो जाएं। जिसने किसी तंगदस्त को मोहलत दी, यानी दुनिया में आसानी की, तो अल्लाह क़यामत के दिन उसके लिए आसानी करेगा। और जिसने किसी के ऐब पर पर्दा डाला, अल्लाह दुनिया और आखिरत में उसके ऐबों पर पर्दा डाल देगा। दुनिया में आसानी करो, अल्लाह हशर के दिन आसानी करेगा। दुनिया में मुसीबतें दूर करो, अल्लाह हशर की मुसीबतें दूर करेगा। और दुनिया में ऐबों पे पर्दा डालो, अल्लाह दुनिया आखिरत में ऐबों पे पर्दा डाल देगा। कुछ अमल हशर के दिन रुसवाई, जिल्लत, अजाब और अजियत का जरिया बन जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से मुस्लिम की एक तवील हदीस, मानीने ज़कात का अंजाम क्या होगा। वला यहसबन्नल्लज़ीना यबख़ुलूना बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही हुवा ख़ैरुल लहुम। बुखल को अपने लिए अच्छा ना समझो। फिर सूरह तौबा में अल्लाह ने बताया, वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हबा वल फ़िज़्ज़ता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। उनको दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी दे दो। मुस्लिम की हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से वज़ाहत कर देती है, माने इन्हें ज़कात, माल था उनके पास, 2.5% भी अल्लाह की राह में न दे सके। खेतियां काटते थे, 5 और 10% भी अल्लाह की राह में न दे सके। माल कमाते थे, तिजारत कारोबार करते थे, उसमें से 2.5% एक साल का भी ना दे सके। इतने बखील, इतने खरीस थे, इतने तकासुर में उलझ गए थे। इनका मुंह तो कब्र की मिट्टी ने भरा था, हशर में इनका अंजाम क्या होगा। तवील हदीस है, मफहूम है, जिसने सोने चांदी पर ज़कात नहीं दी होगी उसको मुंह के बल लिटाया जाएगा, सोने चांदी की तख्तियां लाई जाएंगी, उनको जहन्नम की आग पर दहकाया जाएगा और उसके साथ उनकी पीठों को दागा जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी। और आपने फरमाया कि यह अमल 50,000 साल तक जारी रहेगा, यहां तक कि लोगों का हिसाब किताब हो और लोग अपना रास्ता जन्नत या जहन्नम में लेंगे। फिर आपने फरमाया कि जिसने बकरियों की ज़कात नहीं दी होगी वो बकरियां भी आएंगी, इसको अपने मुंह से काटेंगी, अपने सींगों से उखाड़ेंगी और अपने खुरों के साथ रौंदेंगी। और ये अमल 50,000 साल जारी रहेगा, जब तक लोग अपना रास्ता जन्नत और जहन्नम की तरफ लेंगे। और फिर जिसने ऊँटों की ज़कात नहीं दी होगी, किताबुल ज़कात हम पढ़ चुके हैं, जिसने ऊँटों की ज़कात नहीं दी होगी वो ऊँट मोटे और फरबा होकर आएंगे, उसको अपने मुंह से काटेंगे और अपने पांवों से कुचलेंगे, वो चीखेगा। और ये अमल 50,000 साल तक जारी रहेगा। माने इन्हें ज़कात का अंजाम, बेनमाजियों की रुसवाई होगी, बेनमाजियों की रुसवाई होगी, जिल्लत होगी। सूरह कलम की आयत नंबर 42 और 43 में तो अल्लाह ने नजारा करा दिया, यौमा यक्शफु अन साकिन व युदऊना इला सुजूदी फला यस्ततीऊन। क़यामत के दिन क्या है कि वो जो क़यामत के दिन बुलाए जाते थे और सजदा नहीं करते थे, खाशिअतन अबसारहुम तरहकुहुम ज़िल्ला वक़द कानू युदऊना इला सुजूदी व हुम सालिमून। कि दुनिया की जिंदगी में जब उनको सजदों के लिए बुलाया जाता था, सही सालिम तंदुरुस्त आ जाते, वो सजदा नहीं करते थे। इनके ऊपर जिल्लत छा रही होगी, इनको जलील किया जाएगा और इनसे सजदों की तौफीक छीन ली जाएगी। हमें हदीस में पता चलता है, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह की पिंडली खुल जाएगी, जो सख्त दुनिया में खालिस अल्लाह के लिए सजदा करता था